अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून। मुहतशम सामीन किराम व नादरीन, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह की 7वीं शर्त, जो कि आखिरी शर्त है, उसे मैं आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या है वो? कबूल। अल्लाह उसके रसूल की तरफ से जो बातें आएँ, बक़दर इस्तिताअत हम उसे कबूल करें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। चू चरा उसमें ना करें, एराज ना करें, हठधर्मी ना करें, मुखालफत ना करें। अल्लाह उसके रसूल की तरफ आई हुई बातों को अकल पर तौलने की कोशिश ना करें। हम अगर ना समझ सकें तो ये समझें कि हमारे अकल में खोट है। अल्लाह उसके रसूल जो फरमा रहे हैं वो बरहक है, कमी हमारी अक्ल में है। वहाँ हम दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह उसके रसूल की बात हमारे दिल के अंदर उतार दे। उलमा की तरफ जाएं, कुरान की आयत का मसला हो मुफस्सिरीन की तरफ जाएं, हदीस का माना मफहूम का मसला हो मुहद्दिसीन की तरफ जाएं, शारहीन हदीस की तरफ जाएं, उलमा से रुजू करें, दुआत से रुजू करें, वाइदीन से रुजू करें। ये हमारा और आपका शेवा होना चाहिए। ये माना है कबूल का कि अल्लाह उसके रसूल की तरफ से जो चीज़ आए, जो अहकाम अल्लाह के रसूल की तरफ से सादिर हूँ, हम और आप उसे कबूल करें। अमल करने की बात आए तो जहाँ तक हो सके उस पर हम और आप अमल करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इज़ा अमरतुकुम बिअमरिन फ़अतूहा मस्तताअतुम। जब किसी चीज़ का हुक्म दूँ तो बक़दर इस्तिताअत आप उसे कर गुजरिए, बक़दर इस्तिताअत आप उस पर अमल कीजिए। एराज ना करें, इनकार ना करें, नफ़रत की निगाह से अल्लाह उसके रसूल के फरामीन को हम ना पढ़ें, ना देखें। हम और आप अपने अक़ल पर उसे तौलने की कोशिश हरगिज़ ना करें, कभी ना करें। तो ये माना है कबूल का कि अल्लाह उसके रसूल की तरफ से जो बात आए हम और आप उसे कबूल करें। यहाँ कुरान मुक़द्दस की जो आयत मैंने पढ़ी है सूरह साफ़ात की आयत नंबर 35 और 36 है। ज़रा देखिए इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया है। वाज़ेह अंदाज में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम, इनकी खसरत ये थी और ये किस रविश पर ये जिंदा थे। इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम, उनसे जब कहा गया ला इलाहा इल्लल्लाह, दावत दी गई, उनके सामने कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द किया गया, यस्तकबिरून, तो उन्होंने तकब्बुर का रास्ता अपनाया, किब्र घमंड का मुजाहिरा किया, यानी उससे एराज किया, उसे अदावत का इजहार किया, उसे अकल से वरे करार दिया और यह कहने की कोशिश की अजाल आलिहता इलाहा वाहिदा इन्ना हादा लशयउन उजाब। ये मोहम्मद दावत लेकर के आए हैं, हम 360 बुतों की परस्तिश करते हैं, हमारी ज़रूरतें अधूरी रह जाती हैं, नहीं पूरी होती हैं। और ये आकर के कोहे सफ़ा की चोटी पर खड़े हुए हैं और क्या कहते हैं, क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे। बाद रिवायात में तमलिकुल अरब वल अजम, अरब और अजम के मालिक बन जाओगे। लोग इसको नहीं समझ सके, हालांकि हुआ वही जो मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के 1400 साल पहले जो दावत दी थी कोहे सफ़ा पर कि क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे। वही कामयाब हुए दुनिया में, वही कामयाब हुए आखिरत में, जिन्होंने कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार किया और उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इस दावत को कबूल किया। तो ये ऐसे लोग हैं कि जब इनको दावत दी जाती है कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह की, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया यस्तकबिरून। और उसके बाद क्या कहते हैं, वयक़ूलूना अइन्ना लतारिकु आलिहतना लिशाइरिन मजनून, और कहते हैं कि क्या हम अपने माबूदों को छोड़ने वाले हैं एक मजनून शायर की वजह से, उसके अटकल पच्चू की वजह से, उसकी शायरी की वजह से। गौर कीजिए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दावत पर शायर कहा गया, मजनू कहा गया, दीवाना कहा गया, आपस में फूट डालने वाला कहा गया। ये इन सारी चीज़ों से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुत्तहम किया गया, जादूगर कहा गया। हम और आप इस हकीकत को जाने कि जब हम कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के हकीकी माना को लेकर के उठेंगे,
تو جس کے پاس شرکیات ہیں اس کی پیشانی پہ شکن آئے گی، جس کے ہاں بدعت و خرافات ہے اس کی پیشانی پہ آپ شکن دیکھیں گے۔ ایسے لوگوں کی طرف سے مزاحمتیں ہوں گی، ایسے لوگ گالی دیں گے، ایسے لوگ ہمیں اور آپ کو پاگل، دیوانہ، مجنوں کہیں گے، ایسے لوگ ہمیں شعر و شاعری کرنے والا کہیں گے، یہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ لہذا اس کلمے کی اگر ہمیں اور آپ کو دعوت دینی ہے تو ہم یہ جانیں کہ اس کلمے کے بہت سارے لوگ مخالف ہیں، وہ لوگ اسے قبول نہیں کریں گے، کیونکہ اس کلمے کا جو معنی ہے وہ جو زندگی گزار رہے ہیں اس کلمے کے بالکل اپوزٹ ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں قبول، کی اللہ اس کے رسول کی طرف سے جو کچھ آئے یا جن معنی و مفاہیم کو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ محیط ہے، شامل ہے، اسے ہم قبول کریں۔ ذرا دیکھیے، لا الہ الا اللہ، ہم نے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ یہ نفی ہے، الا اللہ یہ اس بات ہے۔ نفی اور اس بات دونوں مل کر کے تب ہمارا اور آپ کا کلمہ توحید صحیح ہوگا۔ صرف کوئی شخص مثبت پر عمل کرے اور نفی پر عمل نہ کرے، یعنی دنیا کے اندر غیر اللہ کی جو پرستش ہو رہی ہے، عزیر علیہ السلام کی پوجا ہو رہی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا ہو رہی ہے، ان کی ماں کی پوجا ہو رہی ہے، تمام دیوی دیوتاؤں کی پوجا ہو رہی ہے، درخت و شجر و حجر پوجے جا رہے ہیں دیوی، اور اسی طریقے سے بہت بڑے بڑے مہنت بنے ہوئے ہیں، پیر مرید پوجے جا رہے ہیں، ولی کے نام پر لوگوں کی پرستش و پوجا ہو رہی ہے۔ ہم اور آپ اگر ان کے پوجا پاٹ کی نفی نہ کریں اور صرف ہم کہیں کہ ہم اللہ کو حقیقی معبود مانتے ہیں تو ہمارا اور آپ کا کلمہ درست نہیں ہے۔ ہمیں نفی کرنی ہوگی، کیا کہ ہم ان کو نہیں مانتے ہیں اور یہ برحق نہیں ہیں۔ اس سے ہم اپنے اور آپ اپنے دل کو پہلے پاک کریں اور اس کے بعد اس پاک دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار بسائیں، اس کے بعد ہمارا اور آپ کا یہ کلمہ درست ہوگا اور عقید توحید ہمارا اور آپ کا درست ہوگا۔ ذرا دیکھیے، اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر، آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں 255 نمبر پر، 256 نمبر آپ دیکھ لیجئے آیت الکرسی کے بعد، فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جس نے طاغوت کی نفی کی، یعنی کہا لا الہ، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ اے کہا الا اللہ، فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ لَا انفصام لَهَا، اس نے اب ایسے مضبوط کڑے کو تھام لیا ہے جو ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ تو سورہ بقرہ کی اس 256 نمبر آیت میں اللہ رب العالمین نے کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی ہی بتلایا ہے۔ فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، جس نے طاغوت کی نفی کی، طاغوت کیا ہے؟ غیر اللہ، جو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ دنیا میں جتنی چیز کی پرستش ہوتی ہے سب طاغوت ہیں۔ یہ اور بات ہے، اگر وہ عبادت سے راضی ہے تو حشر اس کا اور اس کے عابدوں کا ایک ہوگا، اور اگر اس عبادت سے وہ راضی نہیں ہے تو اس کے عابدوں کا حشر کچھ اور ہوگا اور ان کا حشر وہ نہیں ہوگا جو ان کے عابدوں کا ہوگا۔ جیسے عیسیٰ علیہ السلام اپنی عبادت سے راضی قطعاً نہیں ہیں، مریم علیہ السلام اپنی عبادت سے راضی قطعاً نہیں ہے کہ ان کی پرستش کی جائے، اسی طریقے سے عزیر علیہ السلام بالکل اس سے راضی نہیں کہ لوگ ان کی پوجا کریں، فرشتے بالکل نہیں راضی ہیں کہ ان کو اللہ کی بیٹیاں تصور کیا جائے اور بیٹیاں باور کرایا جائے، بالکل راضی نہیں ہیں، تو ان کا حشر وہ نہیں ہوگا جو ان کے پجاریوں کا حشر ہے۔ لہذا بندے کو چاہیے کہ پہلے ان تمام طواغیت کی نفی کرے، اس کے بعد اللہ رب العالمین کے تئیں اپنے دل کے اندر یہ عقیدہ بسائے کہ عبادت کے لائق صرف اللہ رب العالمین ہے۔ تو بہت سارے لوگ اس کلمے کو پڑھتے ہیں لیکن اس کے معنی مفاہیم کو نہیں سمجھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ قبول کا مطلب کیا ہے، انقیاد کا مطلب کیا ہے، محبت کا مطلب کیا ہے، صدق کا مطلب کیا ہے، اخلاص کا مطلب کیا ہے، علم کا مطلب کیا ہے، جبکہ یہ ساری چیزیں اس کلمے کے شروط کے اندر داخل ہیں۔ تو یہاں میں اس بات کو مکمل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جب آپ اس کلمے کی دعوت دیں گے تو باطل پرست آپ سے ٹکرائے گا اور کیا کہے گا، وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ، کیا ہم اپنے معبودوں کو، دیوی دیوتاؤں کو، لات، حبل، منات، عصاف، نائلہ اور دیگر 360 بت جو رکھے ہوئے ہیں، کیا ہم ان کو چھوڑ کر کے خالی ایک معبود کو مانیں گے، ایک شاعر اور ایک مجنون کی وجہ سے؟ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے متصف کیا تھا کفار مکہ نے۔ لہذا ہم اور آپ اس کو جانیں کہ جب ہم اور آپ اس کلمے کی دعوت دیں گے تو جس کے پاس شرک ہے، جس کے پاس بدعت ہے، وہ آپ سے ٹکرائے گا، آپ کو مجنون کہے گا، شاعر کہے گا، اس کی فکر آپ کو نہیں کرنی ہے، اس کلمے کی دعوت دینی ہے اور اس کے معنی مفاہیم کو ہم اور آپ کو قبول کرنا ہے۔ اس تعلق سے ایک حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، حدیث بہت بڑی ہے، بہت مختصر انداز میں اس حدیث کے مفہوم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ پہلے حدیث کی عبارت ہم پڑھ لیتے ہیں۔
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जो दे करके हमें भेजा, शरीयत, मसाइल, अहकाम, अकायद, उसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे मूसलाधार बारिश हो। तो बारिश जब होती है ज़मीन पर तो ज़मीन की 3 किस्में हो जाती हैं। ज़मीन का एक हिस्सा साफ सुथरा है जो पानी को रोक लेता है और चारा उगाता है, बहुत घास फूस उगाता है, और एक ज़मीन का हिस्सा ऐसा होता है जो मैदान टाइप का होता है और वो उसके अंदर ये सलाहियत नहीं होती है कि वो घास फूस उगाए, लेकिन पानी को रोक सकता है। पानी को ज़मीन का वो हिस्सा रोक सकता है और पानी रोक करके दूसरे लोगों को फायदा पहुंचाता है। तो बहुत सारे लोग अपने खेतों को उसे सैराब करते हैं, अपने जानवर को पिलाते हैं, खुद पीते हैं और उससे फायदा उठाते हैं। तो ज़मीन का एक हिस्सा ये है। और एक हिस्सा जरूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो है जो क़ियान, चटियल मैदान है। और चटियल मैदान है, उसके बाद उभरी हुई ज़मीन भी है। वो ऐसा नहीं कि पानी को रोके, बरसात हुई कि पानी बह गया, ना उसने घास फूस उगाया उस पानी के असर से, ना ही पानी को अपने पेट में लिया कि दूसरों का फायदा हो, जानवर आकर के पिए, मवेशी पिए, इंसान उससे फायदा उठाए, कुछ नहीं। बारिश बरसा हुई कि पानी दाएं से बाएं बह गया। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसे ही लोगों का जहन है, ऐसे ही लोगों का दिल है। एक दिल वो था और एक जहन वो था जिसने हमसे कुछ सुना, फायदा उठाया, और एक जहन वो था जिसने हमसे जो हासिल हुआ उसको रोका और उससे दूसरों को फायदा पहुंचाया। और एक जहन वो भी था, एक दिल वो भी था कि हमारी बातें एक कान से सुन करके दूसरे कान से उसने निकाल दिया, वो उस चटियल मैदान की तरह से जो ना पानी को रोका और ना पानी के जरिए से उसने चारा उगाया, ना घास फूस उगाया। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो जब हम और आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई हुई बातों को लेंगे, उसे सुनेंगे, उसे समझेंगे और अपने अंदर महफूज करेंगे, खुद फायदा उठाएंगे, दूसरों को भी फायदा पहुंचाएंगे, तो पहली दोनों किस्म की जमीन के मानंद गोया कि हम और आप हुए। एक तो लिए खुद फायदा उठाए, गोया कि उस जमीन ने पानी को हासिल किया और घास फूस उगाया, चारे उगाए, उसे चारा खाने वाले जानवर का फायदा हुआ, और हमने दूसरों को फायदा पहुंचाया, गोया कि उस जमीन की तरह से भी हम हुए जिसने पानी को रोका और उससे दूसरों का फायदा हुआ। तो ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल बयान की है। लिहाजा हम और आप इस हकीकत को जानें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई हुई शरीयत की बातें, आई हुई अहकाम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई हुई अकीदे और मसलक की बातें, हम और आप इन पर जहाँ तक हो सके अमल करें और दूसरों तक भी इसको पहुँचाएं, ताकि उस जमीन की तरह से हमारी और आपकी मिसाल हो सके जिस जमीन ने फायदा उठाया, जिस जमीन ने पानी के जरिए से फायदा उठाया है और खुद और दूसरों को भी फायदा पहुंचाया है। हदीस को मैं पढ़ देता हूं जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बाबत फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मसलो मा बअसनी अल्लाह बिही, उसकी मिसाल जिसे दे करके अल्लाह ताला ने मुझे भेजा, मिनल हुदा वल इल्म, हिदायत और इल्म की बातें, कमसलिल गैसिल कसीर, उस मूसलाधार बारिश के मानंद है, असाबा अर्दन, जो एक किस्म की जमीन पे बरसा हुई और नाजिल हुई, फकाना मिनहा नकियतन, तो जमीन का वो हिस्सा उसमें से कुछ साफ सुथरा था, कबलत अलमा, उसने पानी को कबूल कर लिया, फ़अंबततिल कला, तो उसने चारा उगाया, वल उशबुल कसीर, और बहुत ज्यादा घास फूस, वकानत मिनहा अजादिबु, और उसमें से कुछ खुश्क जमीन थी, अमसकतिल मा, उसने पानी को अपने पेट में रोक लिया, फनफ़अ अल्लाहु बिहा अन्नास, उसके जरिए से अल्लाह ताला ने लोगों को फायदा पहुंचाया, फशरिबू, लोगों ने पानी पिया, वसक़ौ, और उसके जरिए से सैराब किया, वज़रअू, और अपनी फसलें उगाई, वअसाब मिनहा ताइफ़तुन उख़रा, और जमीन के एक हिस्से, और उसी जमीन के एक हिस्से पर भी वर्षा हुई, इन्नमा हिया क़िआन, जमीन का वो खित्ता, जमीन का वो हिस्सा, वो चटियल मैदान और उभरी हुई जमीन थी, ला तुमसिकिल मा, वो पानी को रोक नहीं सकी वो जमीन, वला तुम्बितुल कलाअन, और ना ही किसी किस्म का कोई चारा उगा सकी वो जमीन, फदालिका मसलु मन फ़क़हा फ़ी दीनिल्लाह, तो ये मिसाल है उसकी जो अल्लाह ताला के दीन में समझ और बूझ हासिल किया, फ़क़ाहत हासिल किया, वनफ़अहु मा बअसनी अल्लाहु बिही फ़अलिमा वअल्लमा, तो जो दे करके अल्लाह ताला ने मुझे भेजा था उसके जरिए से अल्लाह ताला ने उसे फायदा पहुंचाया, उसने फायदा हासिल किया, फ़अलिमा वअल्लमा, खुद सीखा, दूसरों को भी सिखाया, खुद अमल किया, दूसरों को भी अमल की दावत दी, व मसलो मन लम यरफ़ा बिज़ालिका रासन, और उसकी मिसाल भी इसके अंदर मौजूद है, जिसने जो लेकर के मैं आया तालीमात
اس کی طرف کبھی توجہ ہی نہیں دیا. ولم یقبل ہداللہ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی اس روشنی کو، ہدایت کی باتوں کو قبول نہیں کیا. الذی ارسلت بہ، جس کے ذریعے سے بھیجا گیا. گویا کوئی چٹیل میدان ابری ہوئی زمین تھی کہ برسات ہوئی اور دائیں بائیں پانی نکل گیا، بہہ گیا. ایسے ہی یہ ذہن اور یہ دل تھا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنا تو پر اپنے دل میں جگہ نہ دی، نہ خود فائدہ اٹھایا، نہ دوسروں کو فائدہ پہنچایا. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو ہم قبول کریں جہاں تک ہو سکے. اور اللہ اس کی تو ہماری اور آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے، اگر ہم اس کلمے کو پڑھنے والے ہیں، اس کلمے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اس کلمے کو ہم گویا ہوئے ہیں، تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ اس کے رسول کی طرف سے آئی ہوئی باتوں کو قبول کریں اور جہاں تک ہو سکے عمل کریں اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دیں. اور اس دعوت کے راستے میں جو پریشانیاں آئیں نہایت خندہ پیشانی کے ساتھ ہم اور آپ اسے برداشت کریں. اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئی ہوئی باتوں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی باتوں کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.